अस्सलाम वालेकुम प्यारे रीडर्स, कैसे हैं आप सब। आज हम रीड करेंगे ईद तेरे संग पिया के नॉवल की एपिसोड नंबर 7। सो लेट्स स्टार्ट दिस अमेजिंग नॉवल। अम्मा ठीक कहती हैं, बहुत ज़्यादा बोलना कभी कभी बहुत ज़्यादा नुकसान का बायस बनता है। ज़ुबान की तेज़ी आन की तंजली का सबब बन जाया करती है। वो आवाज़ बोली और आंसू साफ करने लगी कि अम्मा की आवाज़ आ रही थी। वो इसे सहरी के लिए बुला रही थी। कितना वक्त हो गया था इसे पता ही ना चला था। वो खुद को नॉर्मल जाहिर करती हुई सहरी करने चली गई। अम्मा, इस डॉक्टर तमाद का अता पता, टेलीफोन या मोबाइल नंबर कुछ भी नहीं लिया तुमने, और अपनी इकलौती बेटी इसके नाम लिखवा दी। अगले दिन मुकद्दस ने ज़किया बेगम को सिलाई करते देखकर कहा तो वो एक लम्हे के लिए तो रुक गई और फिर दोबारा से कपड़े सिलाई करने लगी। मिसेस करमानी के यहाँ कपड़े देने जाएं तो उनसे अपने दामाद का अता पता मालूम कर लीजिएगा, या फिर हॉस्पिटल जाकर मालूम करें कि मसूफ़ कहाँ रहते हैं। असल में पकड़ें इसे और ये निकाह का किस्सा तमाम करवाएं। मुकद्दस ने इन्हें देखते हुए कहा और अपने कमरे में चली गई। ज़किया बेगम की आंखें बेख्तियार छलक पड़ीं। ईद में सिर्फ 2 ही दिन बाकी थे और नसीरुल्लाह मरहूम के घर में शोक तारी था। ज़किया बेगम को तो जैसे चुप सी लग गई थी। वो मिसिस करमानी से और अरसलान अहमद के हस्पताल दोनों जगहों से मायूस होकर लौटी थी। मिसिस करमानी डॉक्टर अरसलान से कराची में मिली थी। एक बार अपना चेकअप करवाया था तो बस इसलिए जानती थी। हस्पताल वालों ने कह दिया कि वो यहाँ काम ही नहीं करते। मुकद्दस भी इनके साथ गई थी। ये सुनकर तो इसके पैरों तले से ज़मीन ही निकल गई थी, मगर माँ का चेहरा देखकर इसे कुछ भी कहने की हिम्मत न हुई। कल तक तो वो अस्पताल में था, आज कह रहे हैं कि यहाँ काम ही नहीं करता। वाह, मैं कह दे रही हूँ अम्मा, तुम्हारा दामाद कोई गेम खेल रहा है हमारे साथ। ईद तक अगर वो नहीं आया ना तो देखना मैं इसकी कैसे बैंड बजाती हूँ। आप ही दौड़ा चले आएगा। ऐसा क्या करेगी तू? ज़किया बेगम ने परेशानी से इसे देखते हुए पूछा। वक्त आने पे खुद ही देख लेना मुकद्दस। क्या मुकद्दस, उठो, ईद की तैयारी करो। इस भगोड़े डॉक्टर की वजह से हम अपनी ईद क्यों ख़राब करें? ईद तो अल्लाह का तोहफ़ा और इनाम होती है, इसे हंसी खुशी मनाना चाहिए। और तुम परेशान मत हो अम्मा, मेरा नाम मुकद्दस नसीरुल्लाह है। मेरा मददगार तो मेरा अल्लाह है। अल्लाह के होते हुए मेरा बाल भी कोई बिगाह नहीं कर सकता। इंशाअल्लाह सब बहुत अच्छा होगा। चलो आप बिस्तर और सोफ़े के नए कवर निकालो, तब तक मैं घर धो लूँ। ईद के मौके पर घर को साफ़ सुथरा होना चाहिए। मुकद्दस तेज़ी से बोलते हुए सहन में जाने लगी। नल से पानी का पाइप जोड़ चुकी थी और झाड़ू उठाए घर का फर्श धोने को तैयार थी। ज़किया बेगम ने दुख और मोहब्बत से इसे देखा। जाने इन्हें ऐसा क्यों लगा कि वो इन्हें खुश करने के लिए इनके सामने खुद को खुश और परेशानी से लापरवाह जाहिर करने के लिए ऐसा कर रही है। बहरहाल जो भी था, दिल बहलाने को ख्याल अच्छा था। आज चांद रात ही मसाजिद में नमाज ईद के औकात का ऐलान किया जा रहा था और चांद नज़र आने की नवीद सुनाई जा रही थी। खाला कलसूम अपनी बेटी मदीहा के साथ ज़किया बेगम और मुकद्दस को चांद रात की मुबारकबाद देने चली आईं। मासी रहमतें भी मुबारकबाद के साथ खीर देकर गईं। ज़किया बेगम शेर खोरमा तैयार करने लगी और मुकद्दस मदीहा के साथ बैठकर अपने हाथों पर मेहंदी लगवाने लगी। देखना, इस ईद पर तुम्हारे हाथों पर मेरे नाम की मेहंदी लगेगी। डॉक्टर अरसलान अहमद का जाने से पहले कहा गया जुमला इसे याद आया तो बेख्तियार बोली, झूठा कसम से। करीब ही इसके कानों में सरगोशी हुई तो वो चौंक कर धड़कते दिल के साथ इधर उधर देखने लगी। क्या हुआ? मदीहा ने मेहंदी लगाते इससे पूछा। वहम हुआ था, तुम मेहंदी लगाओ ना। इसने मुस्कुराते हुए टाला था और दिल की बेचैनियों पर हैरान होते हुए अपना ध्यान अरसलान अहमद से हटाकर मेहंदी के डिज़ाइन पर मरकूज़ किया था। आज ईद थी और ज़किया बेगम ने मोहल्ले वालों के इस सलूक के बावजूद सबके घरों में सेवियां भेजी थी और ईद मिलने के लिए घर आने वालों की खातर तवाज़ुन के लिए शेर खुरमा रखा था। मोहल्ले की बच्चियां भी
ईद मिलने घर आई थी। सकिया बेगम ने सबको 100 रुपए ईदी दी थी और शेर खुरमा खिलाया था। टॉफियाँ भी दी थी। हल्के आसमानी रंग के लॉन के प्रिंटेड सूट में वह बहुत उदास दिखाई दे रही थी। मुकद्दस ने लॉन का सब्ज रंग का प्रिंटेड शलवार कमीज़ और नेट का सुर्ख दुपट्टा पहना हुआ था और इस शौक रंग में इसका सफ़ेद रंग मज़ीद निखरा निखरा महसूस हो रहा था। इसने अपने बाएं हाथ की कलाई में सुर्ख और सब्ज़ कांच की चूड़ियाँ पहनी थी। लीजा स्ट्रिप वाली चप्पल पहनी थी। बालों की फ्रेंच टेल पोनी बनाई थी। आंखों में काजल की बारीक सी लाइन, होंठों पर हल्की सी सुर्ख लिपस्टिक लगाए वो किसी के भी दिल में उतर जाने की हद तक हसीन लग रही थी। ये मामूली सी तैयारी भी इसे बेशकीमत और अनमोल जाहिर कर रही थी। अम्मा, दूसरों की बच्चियों को तो ईद दे दी है, अपनी बच्ची का क्या कसूर है? इसे भी ईद दे दो। मुकद्दस ने सकिया बेगम को देखते हुए कहा तो वो मुस्करा कर बोली, तेरी ईद तो तेरा सुहाग है। इसी वक्त दरवाजे पे दस्तक हुई थी। मुकद्दस ने इन्हें देखते हुए कहा, लीजिए, आ गया मेरा सुहाग। अल्लाह तेरी ज़ुबान मुबारक करे। सकिया बेगम ने बेख्तियार होकर दिल से कहा। इतने में मुकद्दस ने जाकर दरवाज़ा खोल दिया। कबूलियत का शायद ऐसा ही लम्हा होता है जो पल भर में आपकी ज़बान से निकली हुई दुआ को कबूल कर लेता है। इसकी आंखों के सामने डॉक्टर अरसलान अहमद खड़ा मुस्करा रहा था। सफ़ेद कॉटन के स्टाइलिश कुर्ते शलवार और पेशावरी चप्पल में वो बेहद वजीहा लग रहा था। मुकद्दस तहीर अमेज़ नज़रों से इसे देख रही थी। वो मुस्कुराते हुए इसके हसीन सरापे को आंखों में जज़ब करते हुए शौक लहजे में बोला, अस्सलामु अलैकुम मिसेस अरसलान अहमद। वालेकुम अस्सलाम। वो खोए खोए लहजे में जवाब देते हुए सामने से हट गई थी। अरसलान अहमद मुस्कुराते हुए अपने वालिदैन को अंदर बुला रहा था। मुकद्दस हैरान हैरान नज़रों से इसे ही देख रही थी। अरसलान के माँ बाप सकिया बेगम से यूँ मिल रहे थे जैसे सदियों की जान पहचान हो, और इनके पीछे दो बुजुर्ग और भी थे। पैकरे हैरत बनी भी दिल में उतर रही थी। अरसलान अहमद ने मुकद्दस के करीब आकर आहिस्तगी से कहा तो इसने चौंक कर सर उठाकर इसका चेहरा देखा तो वह फ़ौरन बोला, कसम से ये सब ख्वाब है ना? वह बेयकीनी के आलिम में बोली, अच्छा तो तुम ये ख्वाब देखती थी कि मैं अपने पेरेंट्स को लेकर आऊँगा और तुम्हें अपने साथ लेकर जाऊँगा, है ना? नहीं, मैं ये दुआ मांगती थी ताकि मेरी माँ को सुकून मिल जाए। वह मध्यम लहजे में बोली, बस यही दुआ मांगती थी। जाने वो क्या सुनना चाह रहा था। ये कहकर वो इसके माँ बाप के बुलाने पर इनकी तरफ आ गई। वो इसके लिए इनकशाफ बहुत हैरत का बाइस बना था कि वो इसके सगे खाला खालो थे। अरसलान अहमद इसकी माँ ज़किया बेगम का सगा भांजा था और वो बुज़ुर्ग खातून और साहब मुकद्दस के नाना नानी थे। इतने सारे रिश्ते इसे अचानक से मिल गए थे, इसकी तो हैरत ही ख़त्म होने में नहीं आ रही थी। सकिया बेगम अपने माँ बाप से 22 वर्ष बाद मिलकर रोई जा रही थी। बेटी, मुझे मुआफ़ कर देना, मैंने ज़रा सी बात को अपनी अना का मसला बनाकर नाहक तुम पे जुल्म किया। तुमसे कतई ताल्लुक़ करने के बाद मैं कभी चैन से सो नहीं सका। बस यही सोचता रहा कि तुम खुद ही वापस आकर मुझसे मुआफ़ी मांग लोगी इस गलती की जो तुमने कभी की ही नहीं थी। आज बरसों बाद तुमसे मिले हैं हम, वो भी ईद के दिन। ईद के दिन तो दुश्मन भी अगर घर चलकर आए तो उसे मुआफ़ कर देते हैं। क्या तुम मुझे हम सब को मुआफ़ नहीं करोगी ज़किया बेटी? रियाज अमजद ने रोते हुए ज़किया बेगम के सामने हाथ जोड़ दिए। अल्लाह मुझे माफ़ करे अब्बा जी, मुझे गुनाहगार मत करें। मुझे आपसे कोई गिला नहीं है, आप माफ़ी मांग कर मुझे गुनाहगार न करें। ज़किया बेगम ने तड़प कर अपने बाप के हाथ खोलकर इन्हें चूमते हुए कहा, मेरी तो बस यही दुआ थी कि मरने से पहले आप सबसे मुलाकात हो जाए, एक बार आप दोनों को देख लूँ। शुक्र है आज अल्लाह ने मेरी दुआ कबूल कर ली। ज़किया बेगम ने यूं ही इनके हाथ थामे रोते हुए कहा तो उन्होंने ज़किया बेगम को अपने सीने से लगा लिया। दोनों बाप बेटी रो रहे थे। मुकद्दस को ये सब बहुत दुख भी दे रहा था और गुस्सा भी दिला रहा था। वह खामोशी से ऊपर छत पर चली गई। अरसलान अहमद ने कदरे हैरत से इसे यूं जाते देखा था।
ارے مرے تمہارے دشمن، تم نے تو ابھی بچوں کی اور ان کے بچوں کی خوشیاں دیکھنی ہیں۔ ارسلان بھی تو اب تمہارا بیٹا ہے نا، بڑی عید سے پہلے میں اپنی بہو کو رخصت کروا کے لے کر جاؤں گی۔ ہاں، صفیہ بیگم نے ذکیہ بیگم کو صوفے پر بٹھاتے ہوئے دل سے کہا، بہو نہیں بیٹی بن کر رہے گی مقدس ہمارے گھر میں۔ الیاس احمد مسکراتے ہوئے بولے تو ذکیہ بیگم کو اپنی سماعتوں پر یقین نہ آیا۔ وہ پھر سے اپنے مائکے سے جڑنے جا رہی تھی۔ ان کا سگا بھانجا ان کا داماد بنا تھا۔ قدرت نے کس طرح سے انہیں آپس میں ملایا تھا، واہ رے قدرت تیرے رنگ نرالے۔ انہوں نے دل ہی دل میں اللہ کے حضور سجدہ شکر ادا کیا تھا۔ میں نے تو کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ قسمت مجھے میرے اپنوں سے اس طرح ملا دے گی۔ ارسلان نے بتایا ہی نہیں کہ آپ کا بیٹا ہے، مگر نہ جانے کیوں یہ مجھے اپنا اپنا سا لگا تھا۔ ذکیہ بیگم اپنے آنسو پونچھتے ہوئے بولی تو وہ سب مسکرا دیے۔ تمہارا پتہ مجھ سے کھو گیا تھا، ہم دبئی چلے گئے تھے تو رابطہ ہی نہ رہا۔ ابھی پچھلے برس ہم لاہور شفٹ ہوئے ہیں۔ ارسلان یہاں آ رہا تھا تو میں نے اسے تاکید کی تھی کہ اپنی خالہ خالوں کا گھر ضرور ڈھونڈنا۔ خدا کی وشیش قربانی وسیلہ بن گئی اور تم اسے حیدرآباد آتے ہی مل بھی گئی۔ نکاح بھی کن حالات میں ہوا ہمیں سب معلوم ہے۔ اس نے ہم دونوں سے مشورہ کر کے اجازت لے کر مقدس سے نکاح کیا تھا۔ مقدس کے بارے میں ارسلان نے مجھے سب کچھ بتا دیا تھا۔ ماشاء اللہ بہت سمجھدار ہے تمہاری بیٹی۔ صفیہ بیگم نے تفصیل سے ساری بات بتاتے ہوئے آخر میں مقدس کی تعریف کی تھی۔ مگر مقدس کی ماں بہت بے وقوف نہ سمجھ ہے۔ اگر ارسلان آپ کا بیٹا نہ ہوتا اور دھوکہ دے جاتا تو میری کم عقلی کی وجہ سے میری بیٹی کی زندگی تو خراب ہو گئی تھی نا، ذکیہ بیگم نے شرمندگی سے کہا تو صفیہ بیگم ان کا ہاتھ تھام کر لسانیت سے بولی، خود کو دوش مت دو ذکیہ، دیکھو جب تقدیر نے کسی کو ملانا ہوتا ہے نا تو وہ اسی طرح حالات بناتی ہے، ایسے ہی ملوانا تھا قدرت نے ہمیں پھر سے اور مجھے خوشی ہے وسیلہ میرا بیٹا بنا، کیونکہ خون کے رشتے کبھی جدا نہیں ہو سکتے، کبھی نہ کبھی زندگی کے کسی موڑ پر ہمیں پھر سے ملنا ہی تھا، سو ہم سب مل گئے اور ہم بہنیں تو اب ایسی ملی ہیں کہ اپنے بچوں کی شادی کی وجہ سے یہ رشتہ ہمیشہ کے لیے اور بھی مضبوط بنا رہی ہیں۔ جو لوگ کہتے ہیں اگر رشتوں میں دراڑ ڈالنی ہو یا رشتہ ختم کرنا ہو تو وہاں اپنی اولاد کا رشتہ کر دے، بے وقوف ہیں وہ لوگ جو اپنوں کی قدر نہیں کرتے۔ جہاں مان پیار محبت ہو وہاں رشتہ پہلے سے اور بھی مضبوط ہو جاتا ہے، اور سب سے اچھی بات ہماری اولاد نے ہمارے اس رشتے کو مضبوط کیا ہے۔ ساری بات پرورش ماحول کی ہوتی ہے، جیسا ہم اولاد کو ماحول دیں گے، تربیت کریں گے وہ ویسا ہی کرے گی۔ بہتری اسی میں ہے اپنوں کی کڑوی باتیں صبر درگزر سے برداشت کرے، غیروں سے بہتر اپنوں کی برداشت کر لیں، برداشت سے اللہ بھی راضی ہوتا ہے اور پہلے کا رشتہ اور بھی مضبوط ہوتا ہے۔ اور اب تم بھی سارے دکھ بھول جاؤ، ہم سب اب لاہور میں رہیں گے، لیکن میں کیسے رہ سکتی ہوں آپ کے ساتھ؟ کیوں نہیں رہ سکتی تم ہمارے ساتھ؟ الیاس احمد نے بھی خاموشی کا قفل توڑتے ہوئے کہا تو ذکیہ بیگم نے کہا، بیٹی کے سسرال میں رہوں گی تو لوگ ہزار باتیں بنائیں گے، آپ کو پتہ تو ہے نا کہ ارسلان کے یہاں چند روز رہنے پر محلے والوں نے کیا کیا باتیں بنائی تھی۔ لوگ تو کسی حال میں چین سے جینے نہیں دیتے۔ ذکیہ بہن، تم پہلے ہماری بہن ہو پھر سمدن ہو، اور ایک بہن اپنی بہن یا بھائی کے گھر میں رہ سکتی ہے، یہ اس کا حق ہے، اور ہم اس سلسلے میں تمہاری کوئی بات نہیں سنیں گے۔ الیاس احمد نے سنجیدگی سے فیصلہ سنا دیا۔ وہ ریاض امجد اور سکینہ بیگم کو دیکھنے لگی جو بہت خاموشی سے بیٹھے ان کی باتیں سن رہے تھے۔ تم چاہو تو ہمارے ساتھ بھی رہ سکتی ہو، تمہارا مائکہ ابھی سلامت ہے۔ میں شرمندہ ہوں کہ میں نے تم سے تمہارا مائکہ چھڑوا دیا تھا۔ رشتے تو آسمانوں پر طے ہوتے ہیں، تمہارا اور نصیر اللہ کا جوڑ لکھا تھا، میں نے ہی اپنی من مرضی اور انا کا مسئلہ
بنا لیا تھا۔ ہمیں بہت دکھ ہے، نصیر اللہ کی موت کا اچھا انسان تھا، جانے تمہارے ساتھ مرتے دم تک ساتھ نبھایا، اللہ اس کی مغفرت کرے۔ ریاض امجد نے شرمندہ اور سنجیدہ لہجے میں کہا، او ہو، اب پوری عید کیا رونے دھونے میں اور معافی تلافی کرنے میں گزاریں گے آپ لوگ؟ ارسلان نے اٹھتے ہوئے کہا تو وہ سب مسکرا دیے۔ خالہ جان، میٹھی عید ہے، سیویاں، شیر خورمہ کچھ نہیں کھلائیں گی ہمیں؟ ارسلان نے ذکیہ بیگم کو دیکھتے ہوئے کہا، کیوں نہیں بیٹا، تم بیٹھو، میں ابھی لائی۔ یہ مقدس کہاں چلی گئی؟ ذکیہ بیگم نے محبت سے کہتے ہوئے مقدس کی تلاشی میں نظریں دوڑائی تھیں۔ چھت پہ گئی ہے، غصے میں تھی، ارسلان نے بتایا تو وہ بڑبڑانے لگی، ایک تو یہ لڑکی بنا غصہ ناک پر لیے پھرتی ہے۔ نہیں خالہ جان، عید کے دن میری بیوی کے بارے میں کوئی ایسی ویسی بات نہ کریں پلیز، شی از دا بیسٹ۔ ارسلان نے فوراً حد ادب میں رہتے ہوئے انہیں دیکھ کر کہا تو وہ ہنس پڑی۔ دیکھ لو ذکیہ، تمہاری بیٹی کی محبت میں بول رہا ہے، بہت گناہ والی ہے مقدس، یہ یوں ہی تو اس کے لیے پاگل نہیں ہوا جا رہا۔ صفیہ بیگم نے ان کے پاس آ کر کہا تو انہوں نے خوش ہو کر کہا، شکر ہے اللہ کا جس نے مجھے اتنا پیارا داماد دیا۔ ذکیہ بیگم سب کے لیے شیر خورمہ اور سیویاں لے کر آ گئی۔ دروازے پر دستک ہوئی، اس دوران تو انہوں نے جا کر دروازہ کھولا۔ سامنے محلے کے وہی معززین کھڑے تھے جو چند روز قبل ان کو مرد کرایہ دار رکھنے پر اخلاقیات اور اسلامیات کا درس دینے آئے تھے۔ رفیق صاحب، منظور الہی، فرزانہ، نصرت بیگم، زبیر پان والا، ارشد جنرل اسٹور والا۔ خیریت ہے؟ عید مبارک کہنے آئے ہیں نا آپ سب مجھے؟ ذکیہ بیگم نے ان سب کو دیکھتے ہوئے کہا تو فرزانہ بولی، سوچا تو یہی تھا کہ تم نے سیویاں بھجوائی ہیں تو ہم بھی عید کے دن سب کچھ بھلا کر تمہیں مبارکباد دینے آئیں گے، مگر تم نے ہمیں ایک پلیٹ سیویوں کے ذریعے رشوت دینے کی کوشش کی، یہ تو ہمیں اب سمجھ آئی ہے۔ فرزانہ تیزی سے بولتی گئی۔ ارسلان احمد بھی وہی چلا آیا۔ کیا مطلب؟ میں کیوں رشوت دوں گی آپ لوگوں کو؟ ہر سال عید کے روز میں سیویاں بھیجتی ہوں آپ سب کے ہاں، اس بار بھی میں نے اپنی روایت برقرار رکھی، باوجود آپ لوگوں کی کمینگی کے میں نے عید کے دن کا خیال کرتے ہوئے ایسا کیا ہے۔ ذکیہ بیگم نے نہایت سنجیدگی سے کہا تو ارسلان احمد لب کاٹنے لگا، غصے سے اس کا چہرہ سرخ ہو رہا تھا۔ ہم تو سمجھے تھے کہ تم نے ڈاکٹر کو نکال دیا ہے، مگر یہ تو آج پھر یہاں نظر آ رہا ہے، کرایہ دار بھی نہیں رہا تو یہاں کیا کرنے آیا ہے آج؟ گھر سے نکالا کیوں نہیں ہے اسے؟ منظور الہی نے کرختگی سے سوال کیا۔ کیوں نکالیں گی یہ مجھے اپنے گھر سے؟ ارسلان احمد غصے سے بول پڑا، میں ذکیہ خالہ کا بھانجا ہوں، اور صرف بھانجا ہی نہیں ہوں، ان کا داماد بھی ہوں۔ کیا داماد بھانجا؟ وہ سب انکشاف پر چشندر رہ گئے۔ جی ہاں، داماد اور سگا بھانجا۔ اگر یقین نہ آئے تو نکاح نامہ دکھاؤں، اپنے ماں باپ دادا دادی سے ملواؤں، وہ سب گھر کے اندر موجود ہیں اور رخصتی کی تاریخ لینے آئے ہیں عید کے مبارک دن پر۔ تو کہیے کیوں نکالیں گی خالہ مجھے اپنے گھر سے؟ مجھے آپ لوگ اپنے داماد کو اپنے گھر سے نکال دیں گے کیا؟ اپنے سگے بھانجے کو چند دن اپنے گھر مہمان بنا کر نہیں رکھتے کیا آپ لوگ؟ بدگمانی اور شک کی اینک اتار کر دیکھنا سیکھیں، ایسا نہ ہو کہ آپ سب کے ڈھکے پول کھل جائیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو ہرگز پسند نہیں ہے کہ کسی معصوم کی کردار کشی کرنا، اس پر الزام یا تہمت لگانا۔ رمضان کے بابرکت اور رحمتوں والے مہینے میں بھی آپ لوگ اپنے اندر کے شیطان کو نہیں مار سکتے تو آپ خود ہی سوچیں کہ آپ سب ایمان کے کون سے درجے پر فائز ہیں، اور آپ کے روزے نمازیں کس درجے میں شمار کی جائیں گی، قبولیت کا درجہ پا سکیں گی یا رد کر دی جائیں گی۔ آپ کے منہ پر
मार दी जाएंगी। ज़रा ईमानदारी से सोचिएगा, मुझे यकीन है कि कम से कम एक बार तो आपको आईने में अपनी शक्ल देखते हुए शर्म ज़रूर महसूस होगी। अरसलान अहमद ने ठीक ठाक तकरीर झाड़ दी थी। दरहकीकत इन सब को झाड़ दिया था। वो सब शर्मिंदगी से अपना मुंह लेकर रह गए। अरसलान बेटा, किस पे गुस्सा हो रहे हो? इलियास अहमद की आवाज़ आई तो सब चौंके। अबू मोहल्ले वाले आए हैं ईद मिलने, इनका शुक्रिया अदा कर रहा हूँ। अरसलान ने वहीं खड़े खड़े जवाब दिया। आप लोग जाएं, मुकद्दस के निकाह और रुखसती की तारीख मुकर्रर होने की मिठाई आपके घर पहुंचा दी जाएगी, इस उम्मीद के साथ कि आप लोग मुकद्दस को अपनी बेटी समझकर दुआएं देकर रुखसत करने आएंगे। ज़किया बेगम ने खुश अखलाकी का मुजाहरा करते हुए कहा तो रफ़ीक साहब खजल से होकर बोले, हमें मुआफ़ कर दीजिएगा, हमने वाकई ही बहुत गुनाह किया है आप दोनों माँ बेटी को इस तरह परेशान करके, इल्ज़ाम देकर, जबकि मुकद्दस बेटी इसी मोहल्ले में पैदा हुई, हमारी आंखों के सामने पली बड़ी है। आपका और नसीरुल्लाह भाई मरहूम का किरदार हमारे सामने आईने की तरह साफ था, फिर भी हम बहक गए। हम शर्मिंदा हैं आपसे, हो सके तो हमें माफ़ कर दीजिएगा। ये कहकर रफ़ीक साहब आगे बढ़ गए। एक एक करके बाकी सब भी नज़रें चुराते हुए वहाँ से निकल गए। अरसलान दरवाज़ा बंद करके मुड़ा तो इसकी नज़र सीढ़ियों पर खड़ी मुकद्दस पे पड़ी। वो गुस्से में थी, इसके देखने पर तेज़ी से ऊपर चली गई। अरसलान ने ज़किया बेगम को देखते हुए शौक़ लहजे में कहा, प्यारे रीडर्स, ये रही आज की एपिसोड। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं इसी नॉवल के नेक्स्ट पार्ट पर। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, बाय बाय एंड टेक केयर। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।